अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आप लोगों के? कैसे हैं आप लोग? वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल विजन विद कामरान खान। आज जिस टॉपिक के ऊपर हम लोग डिस्कस कर रहे हैं वो है बच्चों की मेंटली और फिज़िकल ग्रोथ 7 to 9 मंथ के अंदर किस तरह से की जा सकती है। आज रिसर्च करने के बाद मुझे पता लगा है कि ये चीज़ें बच्चों के लिए कितनी इम्पॉर्टेंट होती हैं। अच्छा, इसके साथ साथ हम लोगों को फ़िक्र लगी रहती है अपने बच्चों की कि यार इसका वेट नहीं इंक्रीज़ हो रहा, इसका वेट इंक्रीज़ होना चाहिए और इसको जो है वो मेरे बड़े भाई का बेटा या मेरे छोटे भाई का बेटा जो है वो तो जब 9 मंथ का था या 7 मंथ का था तो उसका वेट तो इतना था और मेरे बच्चे का तो वेट इतना नहीं है। हालांकि दोनों का बर्थ टाइम जो बर्थ वेट है वो एक ही था, वो भी 8 पाउंड का हुआ है, तो बल्कि 8.5 पाउंड का हुआ है। तो इस तरह की जो क्यूरियोसिटी है हमारे अंदर डेवलप हो रही होती है। तो इसके अंदर कुछ चीज़ें होती हैं, खुद एक्सपीरियंस करें, खुद उसको ऑब्ज़र्व करें। जब बच्चा कुछ दिनों तक नहीं खाता तो वो उसको आपने चेक करना है, खुद ऑब्ज़र्व करना है कि बच्चे को वॉमिटिंग तो ज़्यादा नहीं हो रही, बच्चे को लूज़ मोशंस तो नहीं लगे हुए। अगर ये लूज़ मोशंस लगे हुए और वॉमिटिंग हो रही है तो उसको उस चीज़ के मुताबिक जो है वो उसको मेडिसिन दें, उसकी टेक केयर करें। ये डायरिया की तरफ उसको लेके जा रही होती है तो वो बच्चे की जो इम्यूनिटी वो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो ज़रा गड़बड़ हुआ होता है, जिसकी वजह से उसे इनटेक लेने में प्रॉब्लम हो रहा होता है। तो इसके ऊपर घबराने या परेशान होने के बजाय अगर आप उसको जो है वो अच्छी ट्रीटमेंट देंगे तो वो जो है वापस अपनी वेट की तरफ आ जाएगा। जब उस जो है वो यानी उस कंडीशन को रिकवर करेगा तो अपने वेट को भी रिकवर कर लेगा। इसके साथ साथ जब आप अपने बच्चे को कोई चीज़ खाने के लिए देते हैं या कोई चीज़ आप उसको फूड जब उसको देते हैं तो वो फूड जो है वो अपना उस तरह से नहीं उस फूड की तरफ अट्रैक्ट हो रहा होता। तो वो जो है वो उस फूड के बजाय वो जो है पीकाबू खेलने में या आपके साथ प्ले करने में या स्पून को जो है वो नीचे ज़मीन पे फेंक के उसको जो है वो लर्न कर रहा होता है कि यार स्पून को अगर इतनी वेट की चीज़ को ये अनकॉन्शियसली उसके अंदर चीज़ चल रही होती है कि स्पून को या किसी भी वेटेड चीज़ को मैं नीचे फेंकता हूँ तो वो कितनी देर में नीचे जाके गिरेगी। तो उसको वो डिस्टेंस मेजरिंग जो है वो उसकी सेंस जो है वो डेवलप हो रही होती है। तो वो क्योंकि फैंटेसी दुनिया है, फैंटेसी दुनिया के अंदर हम लोग जो है वो बच्चे क्या सोच रहा है हम लोगों को नहीं आइडिया होता। तो बच्चे की जो सेंसेस डेवलप हो रही होती हैं वो उनको जो है वो इन्हेंस कर रहा होता है। और सबसे 3 मंथ्स 0 से 3 मंथ के अंदर जो मैंने आपको बताया था कि बच्चे की 3 डिग्री सेंस है आपने किस तरह से डेवलप करनी है, उन सेंसेस अब इसकी डेवलप हो चुकी होती हैं। तो बच्चे का माइंड जो है वो इतना स्ट्रांग होता है कि इस डिस्टेंस से जो चीज़ आप देख रहे हैं, ठीक है, तो वो उस चीज़ को भी देख सकता है जो कि उससे बहुत दूर पड़ी हुई है लेकिन वो उसके एक्सेस में नहीं है, तो वो उसको भी बहुत इजीली देख सकता है और उसको भी बहुत इजीली ऑब्जर्व कर सकता है। तो उसके साथ साथ उसकी जो वो प्लेइंग एक्टिविटीज़ हैं वो ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो उसके अंदर आप लोगों ने उसको डिस्टर्ब नहीं करना या फोर्स नहीं करना कि नहीं पहले तुम खाओगे तो फिर तुम प्ले करोगे। उसको करने दें जो वो कर रहा है, उसको फोर्स ना करें कि तुमने खाना है। जब उसको भूख लगेगी और उसकी भूख जो है वो उसके बर्दाश्त से बाहर होगी तो डेफिनेटली वो आपके पास आके वो कहेगा कि जी मुझे फूड चाहिए है। तो आपने इस चीज़ के अंदर उसको इन्फोर्स नहीं करना बल्कि उसको रिलैक्स देना है कि वो अपनी जो है वो सेंसेस को डेवलप कर ले या जितनी करना चाहता है वो सेंसेस को अपनी डेवलप करें। उसके अलावा एक मेजर पॉइंट जो है वो ये भी है कि जब बच्चे का वेट लूज़ हो रहा होता है तो हम लोग इस चीज़ के ऊपर गौर नहीं करते हैं कि यार बच्चे की जो है वो क्रूजिंग, क्रोलिंग, वॉकिंग जो है वो उस टाइम पीरियड में जो है वो स्टार्ट हो गई है, वो मोबाइलिंग टाइम पीरियड में है, तो उसकी मोबिलिटीज़ ज़्यादा हो गई हैं। तो क्या होता है कि बच्चा जो है वो इधर से उधर भाग रहा है, क्रोलिंग कर रहा है, वॉकिंग कर रहा है, तो इसके अंदर जो है वो बच्चा इन एक्टिविटीज़ में ज़्यादा हो गया, जिसकी वजह से उसकी जो इनटेक कैलोरीज़ हैं वो उस लेवल पे नहीं आ रही कि जो उसकी जो है वो जितने उसके न्यूट्रिशन उसकी बॉडी को चाहिए वो तो वो ले रहे हैं, ठीक है, लेकिन वो उन न्यूट्रिशंस और जो कैलोरीज़ हैं उनको यूटिलाइज़ भी कर रहा है साथ साथ। तो इसमें परेशान होने वाली बात नहीं है, एक नेचुरल चीज़ है कि आपने उसको जो है वो उसकी नीड के मुताबिक फूड दे रहे, इनफ है। अच्छा, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये आ जाती है कि हम लोग इस एज में बच्चे को जो है वो सॉलिड फूड की तरफ लेके आ रहे होते हैं।
اب سالڈ فوڈ کی طرف لے کے آ رہے ہوتے ہیں تو ہم بچے کو جو ہے وہ ڈفرینٹ اپنی مرضی کے مطابق ڈفرینٹ جو ہے وہ چیزیں جو ہے وہ دے رہے ہوتے ہیں. تو بچے کو ہائی کوالٹی کے فوڈ کلرز ہوتے ہیں آپ کے گھر میں. ہائی کوالٹی اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کیونکہ بچے کے لیے تھوڑا سیف اینڈ سیکیور چیز استعمال کرنی چاہیے. تو آپ نے جیسے سوجی کا حلوہ بنایا, اس کے اندر آپ ریڈ کلر ڈال دیں, گرین کلر ڈال دیں, یلو کلر ڈال دیں, تو وہ بچے کے لیے, کیونکہ بچے کی جو یہ ایج ہے وہ ایسی ہوتی ہے کہ وہ کلرز شیپس کی طرف ذرا زیادہ اٹریکٹ ہو رہا ہوتا ہے, برائٹ کلرز کی طرف زیادہ اٹریکٹ ہو رہا ہوتا ہے. تو آپ نے جیسے ساگو دانہ ہے وہ بنایا تو اس کے اندر ہلکا سا اورنج کلر ڈال دیا, تو بچے کی جو ہے وہ ایک چیز کی طرف جو کھانے کی طرف جو ہے وہ اٹریکشن بڑھ جاتی ہے. کلرفل سا فوڈ اسے نظر آ رہا ہے, ہاں جی میں نے یہ کھانا ہے اور وہ یہ یمی ہوگا اور بہت مزے کا ہوگا. اور سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ جو بچے کی جو ٹیسٹ برڈز ہیں وہ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہوتے. لیٹس سپوز کہ ہم نے اس کے لیے جو ہے وہ کھچڑی بنائی, ٹھیک ہے, اور کھچڑی ہم نے اس کو کھلائی تو وہ کھچڑی جو ہے وہ لائک نہیں کر رہا. تو آپ نے اس کو فورس نہیں کرنا ہے, نہیں کہ میں نے تو بڑی محنت سے بنائی تھی, تو کیوں نہیں کھا رہا. اس طرح سے نہیں کرنا. آپ نے اس کو یہ کرنا ہے کہ بھائی ایک اسپون دیا, اس نے ڈس لائک کیا, 10 days تک آپ نے یہ ایکسرسائز رپیٹ کرنی ہے کہ اس کو کھچڑی کا 1 چمچ دینا ہے اور اس نے ڈس لائک کرنا ہے. 11th day آٹومیٹیکلی اس کے ٹیسٹ بیڈس اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیں کہ ہاں جی ایک یہ نیا ٹیسٹ ہے, اس کو بھی میں نے ٹیسٹ کرنا ہے یا اس کو بھی میں نے کھانا ہے, ٹھیک ہے. تو وہ ایک نیچرل پروسیجر کے تحت جب ہم اس کو لے کے آئیں گے تو وہ اس کی جو سینسز ہیں ان کو, یا اس کی جو ایک ڈیولپمنٹ ہے اس کو ہرڈل میں لائے بغیر ہوگا. یا اگر کبھی ہم لوگ بچے کو جو ہے کوئی چیز فورسلی اس کو امپوز کرتے ہیں, نہیں یہ تم نے کرنا ہی کرنا ہے, تو وہ چیز بچے کو جو ہے وہ بہت زیادہ پیچھے لے جاتی ہے اپنی ایج سے, مینٹلی بھی اور شاید فزیکلی بھی آپ کے بچے کے اوپر, کیونکہ بہت فزیکلی بہت کم بچوں کے اوپر یہ چیز افیکٹ کرتی ہے, لیکن مینٹلی جو ہے وہ ڈیفینیٹلی افیکٹ کرے گی. کہ آپ کے بھی کسی بچے کے اوپر, اس ایج کے بچے کے اوپر اسپیشلی جب فورس کرتے ہیں کہ نہیں جی آپ نے یہ کرنا ہی کرنا ہے, تو وہ چیز بچے کو پیچھے لے جائے گی. اچھا, لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ, بچے کی جو کیلریز ہیں وہ اس نے اپنے مدر فیڈ سے یا فارمولا ملک سے اپنی نیڈ کو پورا کر لینا ہے. اب اس نیڈ کو پورا کرنے کے لیے اسے 20 to 28 اونس جو ملک ہے اسے ریکوائرڈ ہوتا ہے اس کی باڈی کے لیے. اب اس باڈی کے اندر جب 20 to 28 اونس ملک جائے گا تو اس کی کیلریز جو ہیں وہ اس کی 1 day ایکٹیویٹی کے لیے انف ہے. اب جب انف ہے اس کے لیے تو اب آپ اس کو سالڈ فوڈ دیں گے تو وہ سالڈ فوڈ کی طرف اٹریکٹ نہیں ہوگا. تو اس کے اندر ہم نے یہ نہیں کرنا کہ اس کو لیکوڈ فوڈ نہیں دینا, اس کو مدر فیڈ نہیں کروانی, اس کو جو ہے وہ فارمولا فوڈ فیڈ نہیں کروانا. ان دونوں چیزوں کو سائڈ پہ رکھ کے ہم لوگ کہیں گے نہیں پہلے تو یہ جی اپنا سالڈ فوڈ کھا لو. نہیں, ایسے نہیں کرنا, یہ بچے کے ساتھ زیادتی ہوگی. آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے یہ کرنا ہے کہ 20 to 28 اونس ملک کے بجائے آپ نے 26, 24, 23 پہ آ جانا ہے, ٹھیک ہے. اور وہ جو اتنی سی نیڈ ہوگی نا اس کی, وہ سالڈ فوڈ کی طرف آ جائے گی. 2 to 3 days بعد آپ نے تھوڑا اور کم کر دینا, اس کی سالڈ فوڈ کو اور بڑھا دینا ہے. تو جب اس طرح سے سلائڈلی موڈس پہ لے کے جائیں گے تو 50% پہ آپ لیں گے. 50% وہ سالڈ فوڈ کھا رہے ہیں, 50% وہ فارمولا ملک یا مدر فیڈ پہ آ گیا. تو یہ چیز ہوگی. آپ نے اس کو فورس نہیں کرنا اگین کسی بھی چیز کے لیے, اسپیشلی اس ایج میں کہ بھائی آپ نے یہ کرنا ہے اور میں یہ کہہ رہا ہوں تو تم نے کرنا ہی کرنا. نہیں, ٹاپک ہوگا وہ بچوں کی کیا کیا چیزیں کرنا شروع کر دیتے ہیں بچے اس ایج ٹائم پیریڈ میں, کیا کیا ایکٹیویٹیز بچے کرنا شروع کر دیتے ہیں, اس کے اوپر ہوگا. اسی کے ساتھ اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.